अस्सलाम वालेकुम। बुज़ुर्गों की महफ़िल में बैठ के ना हम सुनते रहते हैं, बात करते रहते हैं। कुछ अल्लाह पाक गलती से महफूज रखे। नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब विसाल का वक्त था, तो नबी पाक को एक फ़िक्र हुई कि मेरी तो नरीना औलाद नहीं है, तो मेरे बाद मेरे नाम लेने वाला कौन होगा। तो फिर अल्लाह पाक ने कहा कि आपके महबूब फिर कहा कि आपका नाम जितना पुकारा जाएगा और जितना आपका नाम होगा, रहती दुनिया तक किसी का नाम नहीं होगा। तो फिर तसल्ली तो शफ़ी। तो बात ये करने का मकसद दोहराने का ये था कि एक आई थिंक मियां मोहम्मद बख्श साहब का शेर है कि फस गई जान शिकंजे अंदर जूं वेलण च गन्ना, रोनू को हुण रवे मोहम्मद हुण जे रवे तमन्ना। ये जो गन्ना होता है ना, ये खेत में ना बहुत अकड़ के खड़ा हुआ होता है, काट दिया जाता है फिर भी रहता है, और ना करो तो फिर ये उगाता है। तो जब ये कटता है ना, कट के तो फिर इसका पोज होता है ना, फिर उग उठता है। लेकिन जब एक दफ़ा आता है ना शिकंजे के अंदर, यानी कि उस मशीन में आता है, शिकंजे के अंदर आता है, तो फिर रो निकलता है, उसका रस निकलता है। और जो रस निकलता है ना, उसका कोई और काम नहीं होता। फिर उसकी लाइफ जो होती है ना, बहुत, या तो वो मीठा बन के, यानी कि गुड़ चीनी शक्कर बन के वो आता है और ख़त्म हो जाता है, उसकी कोई मतलब अगली लाइफ नहीं होती, वो मिठाइयों में चला जाएगा। बहरहाल उसकी एक लिमिटेड टाइम होता है, ख़त्म हो जाता है। और जो पो होता है वो पो में चला जाता है, यानी कि उसकी कहानी जो होती है ना ख़त्म हो जाती है। जो पीछे बचता है ना वो होता है। जबकि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नाम है ना, वो बोल रहा होता है और हमेशा बोल रहा होता है और हमेशा बोलता रहेगा। तो वो फिर कहते हैं कि भाई फंस गई जान शिकंजे अंदर, यूं वे लण च गन्ना, रोनू को, यानी कि उस रस को गओगे, हुण रवे मोहम्मद हुण जे रवे ते मन्ना। तो उसका तो कुछ भी नहीं रहता ना, फिर वो तो मुक जाता है। भले उसकी गन्ने की शराब बनती है या मीठा बनता है या उसके कुछ दीगर जो वंडा शंडा जो होता है, ताकत की चीज़ें, गाँव भैंसों की, लेकिन उसका वजूद ख़त्म हो जाता है। अब जो सिस्टम है ना, पूरा का पूरा सिस्टम, उसमें अफराद का नाम नहीं है। अफराद, कोई शक नहीं है कि सामने हैं। जनरल फैज़ हमीद हैं, जनरल आसिम मुनीर हैं, जनरल बाजवा हैं, जनरल आसिम सलीम बाजवा हैं, और बहुत सारे हैं। तो साकिब निसार, आसिफ सईद खोसा, बहुत सारों के नाम आ रहे। तो ये सब जो है ना, ये इस खुमार के अंदर थे कि शायद हम जो है ना इस ज़मीन के खुदा हैं और हमने ही रूल करना है। लेकिन एक लड़ाई एक ऐसा लग रहा था कि बहरहाल कि जिसमें बुराई जो है ना गलबा पा रही है। और तकरीबन पिछले 15 दिन तक लोग बहुत मायूस थे कि यार ये क्या हो गया। वज़ीर आज़म इस्टेब्लिशमेंट ने अपना रख लिया, वो बेचारा, अब उसके बारे में इख्तलाफ करो या इत्तफाक करो, मेहनत बहुत करते हैं, लेकिन वो पॉलिटिकल पर्सन नहीं है, तो इससे नतीजा नहीं निकलता। लेकिन कुछ ऐसी चिंगारी आप कह लें कि महीना पहले जो है ना वो इस्लामाबाद में हुई, और उससे जो होश थे वो खुले या बेहोशी से होश में आए। तो फिर जो है ना ये सर्कल चल गया। और अब जो सर्कल चला है ना, तो हर एक बंदा जो है ना वो अपने अपनी बातें निकाल रहा है। कुछ ऑडियोज़ आ गई, कुछ और का जिक्र अभी चल रहा है कि वो भी आने वाली हैं, और कुछ ऐसा सिलसिला चल रहा है। कुछ यादाश्तें हैं, यानी कि एक जो मुर्शद के मुर्शद का मार्शल, कोर्ट मार्शल जो है, एक AQS लाइव का जो प्रोग्राम है, तकरीबन 1.5 साल पुराना, वो उसके अंदर तकरीबन सब कुछ बता दिया गया था। क़य्यूम सिद्दीकी साहब ने किया, गुल बुखारी थी और इमरान शफकत साहब। तो दोनों के पास जो अहम तरीन मालूमात थी वो बड़े तरीके से जनाब क़य्यूम सिद्दीकी साहब ने बाहर निकलवा ली। और फिर उसके बाद वो जो प्रोसेस चल रहा था उसके अंदर देर थी, सवेर थी। फिर ये था कि महकमाना आप कह लें कि प्रेशर बहुत ज़्यादा था
کہ اگر آج ان کو پکڑ لیا تو پھر کل تو ایسے ثبوت تو سب کے پاس ہے، لیکن کتنا بڑا انہوں نے نقصان دیا ہے، آیا سسٹم چل سکتا ہے کہ نہیں چل سکتا، یہ بات چل رہی ہے۔ تو یہ جو اب پروسیس شروع ہوا ہے نا، تو اس بات کو سب نے ذہن میں رکھنا ہوا ہے، انٹلیکچوئل سارے کہہ رہے ہیں یا تو مکمل صفائی ہوگی، اور اس مکمل صفائی کے اندر نا بہت بڑی بڑی ایسی چیزیں ہوں گی کہ جو بہت آنیسٹی کے ساتھ ہوں گی۔ لیکن اگر یہ چاہیں نا کہ اب یہ پرانا سسٹم بحال کر لیں کہ ایک اسٹیبلشمنٹ ہو اور اس کے تابع فرمان لوگ ہوں اور یہ سسٹم چلتا رہے، یا ایسی حکومت جو ہے یہ چلتی رہی ہے، یہ حکومت نہیں چل سکتی۔ حکومت وہی ہونی تھی کہ جو میاں محمد نواز شریف کی اگر پارٹی کے حساب سے دیکھیں تو ان کی سربراہی میں بنتی اور بہت مضبوط بنتی تو وہ کچھ کرتی۔ آج جو ایسا لگ رہا ہے کہ شاید یہ حکومت کے ذمے، تو حکومت تو کسی گنتی میں نہیں آ رہی، نہ وہ کیا کہتے ہیں آپ کہہ لیں کہ اچھائی کے اندر آ رہی ہے، نہ برائی کے اندر آ رہی ہے، بلکہ اس حکومت کا بھی سارا الزام وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جا رہا ہے۔ ظاہراً یا حاضر وقت میں سارا جو آپ اٹریکشن جو سی ہے نا، جو اٹینشن ہے وہ فیض حمید کے اوپر ہے، لیکن حالات آپ کہہ لیں کہ بہت دگرگوں ہوئے ہیں۔ چند ایک غلط فیصلے بہت بڑا نقصان دے سکتے ہیں، لیکن اب گنجائش کسی کے پاس نہیں ہے، کچھ بھی گنجائش کسی کے پاس نہیں ہے کہ وہ سیدھے راستے پر نہ آئے۔ اگر آپ یہ کہیں کہ میرا گناہ رہنے دو یا میرا میل مٹی گند رہنے دو اور دوسرے کا دھو دو اور صفائی کچھ ہو جائے، جو میرے 2 لوٹے ہیں نا پانی کے وہ میں ڈال دوں پانی کے اور باقی سارے دودھ ڈال دیں، تو ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا ہو نہیں سکتا، کیونکہ دشمن جو ہے نا وہ طاق کے اندر ہے۔ ایک آپ کہہ لیں کہ ایک چیز پکڑی گئی اور جس کی وجہ سے یہ سارا بھید کھلا، وہ اس فائٹ کے اندر یہ اکیلے نہیں ہیں، جو اچھا کام کرنے والے ہوتے ہیں وہ بہت اچھے طریقے سے مدد بھی حاصل کر رہے ہوتے ہیں۔ ظاہراً ایسا لگتا ہے کہ شاید ہم ہی ہیں۔ تو اس ڈاکٹرائن نے جتنا اس پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے 70 سال کی تاریخ میں کسی نے نہیں پہنچایا، ایون پاکستان 2 لخت ہو گیا اتنا نقصان نہیں پہنچا جتنا اس ڈاکٹرائن نے پہنچایا۔ تو اب بڑا ڈاکٹر چھوڑ دو، چھوٹے ڈاکٹر پکڑ لو، فلانے کو چھوڑ دو، اس نے محکمانہ کیا وہ معاف ہے، اور یہ غیر محکمانہ کیا جو نیٹ ورک بنا لیا یہ معاف نہیں ہے، تو ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اور کر کے دیکھ لے، مطلب بات یہ ہے کہ جس کے ہاتھ میں لاٹھی ہے اسی کی بھینس ہے، وہ کر کے دیکھ لے، تو عذاب تو سر پہ کھڑا ہوا ہے۔ صرف نقصان تو پاکستان کی عوام جو ضلالت کاٹ رہی ہے نا، زندگی نہیں ضلالت کاٹ رہی ہے، اس کی کل ذمہ دار جو ہے نا یہ ڈاکٹرائن اور اس ڈاکٹرائن کو چلانے والے ہیں، جو آج کہیں کہ اب ہم جو ہے نا بس صرف کاروبار کے اوپر توجہ دیں گے، ہم اپنی دفاع کے اوپر توجہ دیں گے۔ تو کاروبار اور دفاع ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ اس کاروبار کو بچانے کے لیے سارے جو ہے نا پولیٹیکل انجینئرنگ ہوتی ہے، اور وہ پولیٹیکل انجینئرنگ اب چل نہیں سکتی۔ بات سخت ہے جی، اس وقت میں بھی سخت بات ہے۔ اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔